स्ट्रीट मूवमेंट आपका स्ट्रीट मूवमेंट आप लोगों की बड़ी कामयाब दिखाई दे रही है, वर्कर भी चार्ज है, लीडरशिप भी देख रहे हैं। फिर अगला लाहे अमल क्या, इमरान खान की रिहाई कब तक हो जाएगी? क्या स्ट्रीट मूवमेंट जिस तरीके से अवाम निकल रहे हैं ये इमरान खान को रिहा करवा पाएंगे? देखिए, इमरान खान एक सोच, एक फ़िक्र का नाम है, एक नज़रिए का नाम है, और स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो एक दिन की नहीं है, ये जदोजहद है। और ये जब तक हकीकी आज़ादी नहीं मिल जाती, जब तक आइन और कानून की प्रॉपर पासदारी नहीं होती, जब तक इन असम्बलियों में वो लोग ना बैठें जो वाकई लोगों के हकीकी नुमाइंदे हैं, तब तक ये स्ट्रीट मूवमेंट जारी रहेगी। इमरान खान हमारी प्रायोरिटी नंबर 1 है, क्योंकि उनकी रिहाई ही जो है ये मेन मकसद है इस पूरे स्ट्रीट मूवमेंट का। पूरे पाकिस्तान में लोग मोबलाइज हो रहे हैं, चीफ मिनिस्टर अपने लेवल पे कर रहे हैं, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइनी पाकिस्तान अपने लेवल पे कर रहा है, पार्टी के बाकी दीगरान मेंबरान लोग अपने लेवल पे कर रहे हैं। तो एक कलेक्टिव बड़ी केयरफुल हो के प्लानिंग हो रही है और मूवमेंट चल रही है। अब कराची में आपने देखा और जो आपको नज़र आया अनप्रेसिडेंटेड है, मतलब ये रिस्पॉन्स आपको कोई भी सियासी बंदा चला जाए उसको ये एक चीफ मिनिस्टर, एक इमरान खान का चुना हुआ एक बंदा, उसकी लीडरशिप, उसके लोग नौजवान क़यादत वो जो सामने आए, तो जिस हिसाब से लोग इकट्ठे हुए तो क्लियर मैसेज है कि कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। वो जितने भी आप उसको जेल में बंद कर लें, वो एक सोच का नाम है इमरान खान। वंडर बॉय को तब्दील करने के हवाले से कोई बातें हो रही हैं, वंडर बॉय तब्दील किया जा सकता है? कोई आपकी जमात में वंडर बॉय है, कोई लाया जा सकता है कोई वंडर बॉय? देखिए, हमारा तो एक ही बैट्समैन है, बॉलर है, वो है इमरान खान। वो जेल में है, वो आएगा इंशाल्लाह। और देखें, मुल्क में वंडर बॉयज़ की ज़रूरत नहीं है, मुल्क में हकीकी कानून की हुक्मरानी चाहिए और आवाम का मुंतखब, असली मुंतखब लीडर चाहिए, मुल्क को लीडर चाहिए। तो ये मुल्क अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा। एक को उठा के दूसरे को लाना, ये तजर्बे 75 साल से हो रहे हैं, 75 साल से हम नीचे जा रहे हैं। ये एक और आएगा, इससे शायद ज़्यादा वो ताबेदार होगा, जो भी होगा, जो अभी सुनने में आ रहा है। लेकिन कौम को कोई फ़र्क, क्योंकि देखें, कौम का मसला ये नहीं कि वंडर बॉय आएगा, वंडरफुल बॉय आएगा, स्पीड बॉय आएगा या कोई और ताबेदार बॉय आएगा। कौम को आटा सस्ता चाहिए, नौकरी चाहिए, रोज़गार चाहिए, कौम को बिजली सस्ती चाहिए, कौम को अमन चाहिए, कौम को कानून का तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, अदालतें इंडिपेंडेंट होनी वो कौम देखना चाहती है इस वक्त। ऐसी अच्छा सर, ये बताइएगा कि स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से इस वक्त जो कराची के विजुअल्स पूरे पाकिस्तान ने देखे हैं, उसके पहले पंजाब के विजुअल्स देखे हैं, ऐसा लगता है कि स्ट्रीट मूवमेंट आप लोगों की बड़ी कामयाब रही है और आगे जो सूरत हाल है वो भी अब आप देख चुके हैं। सबसे पहले ये बताइएगा कि जो सिंध के अंदर जो सिंध हुकूमत का रोल देखने को मिला, उसको किस नज़र से देखते हैं? पुलिस किसने भेज दी, दावतनामे पहले आ चुके, फिर गिरफ्तारियां हो गई, फिर जलसे का सामान पुलिस उठाकर भागी। तो अगर आप लोगों को दावत देकर जो है वो आप कैसा हैंडलिंग होगी आप? देखिए, सिंध हुकूमत, पीपल्स पार्टी से हमारी एक्सपेक्टेशन यही थी, क्योंकि वो जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, उनकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं, तो कोई शक नहीं है। कंपेयर टू नून लीग तो वो तो डिक्टेटरशिप है, वो तो उनका तो तरीक़ेकार ही डिफरेंट है। लेकिन हमें मायूसी हुई। पहले तो सिंध हुकूमत ने सईद गनी साहब, जिन्होंने बड़ा अच्छा किरदार अदा किया, ओबीसी चीफ मिनिस्टर, उनकी लीडरशिप के कहने पे किया होगा कि उन्होंने हमारे चीफ मिनिस्टर को वेलकम किया, उनको बड़ा वार्मली उनको रिसीव किया, तो हमने अप्रिशिएट किया। उन्होंने हमें स्पेस भी दी, जो काबिल तारीफ़ थी। लेकिन बाद में अब पीपल्स पार्टी बता सकती है कि ऐसा क्या हुआ कि इन्होंने रास्ते बंद किए। हैदराबाद से वापसी पे चीफ मिनिस्टर अजीब रास्तों से आए, जो उन्होंने ख़ुद कहा। उनको और उनकी काबीना, उनके मेंबर अरकान मेंबर्स, सारे की जान लिटरली ख़तरे में थी, क्योंकि वो जहाँ से होके आए। और फिर लाठी चार्ज, आंसू गैस, सामान उठाना, ये पीपल पार्टी के साथ जमता नहीं है। मतलब पीपल पार्टी और ये काम, ये आपका ज़हन। तो खान साहब, आपने पीपल्स पार्टी से पूछा नहीं है कि अचानक गेयर क्यों तब्दील हो गया पुलिस का? तो वही बताएंगे, हम तो पूछ रहे हैं, आपके कैमरे की वसातत से पूछ रहे हैं कि आप बताएं कि ऐसा क्या हुआ कि जो वेलकम था वो मुज़ाहमत में और उसमें तब्दील हुआ, और इससे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट पूरे पाकिस्तान में हुई। और पीपल्स पार्टी की पोजीशन इस पे जब उन्होंने स्टार्ट लिया तो बड़ा हम सब ने अप्रिशिएट किया। ठीक है, शहराम साहब ये बताइएगा कि वो या बीच में हुआ
وہ مزہ نہیں آیا، مطلب وہ پھر فرق نہیں رہا نا. اچھا یہ بتائیے گا کہ راستے پہ نہ چلے جس پہ نون لیگ چل رہی ہے نا. اسٹریٹ موومنٹ آپ کا اسٹریٹ موومنٹ آپ لوگوں کی بڑی کامیاب دکھائی دے رہی ہے، ورکر بھی چارج ہے، لیڈرشپ بھی دیکھ رہے ہیں. پھر اگلا لاہے عمل کیا؟ عمران خان کی رہائی کب تک ہو جائے گی؟ کیا اسٹریٹ موومنٹ جس طریقے سے عوام نکل رہے ہیں یہ عمران خان کو رہا کروا پائیں گے؟ دیکھیں، عمران خان ایک سوچ، ایک فکر کا نام ہے، ایک نظریے کا نام ہے، اور اسٹریٹ موومنٹ جو ہے وہ ایک دن کی نہیں ہے، یہ جدوجہد ہے. اور یہ جب تک حقیقی آزادی نہیں مل جاتی، جب تک آئین اور قانون کی پراپر پاسداری نہیں ہوتی، جب تک ان اسمبلیوں میں وہ لوگ نہ بیٹھیں جو واقعی لوگوں کے حقیقی نمائندے ہیں، تب تک یہ اسٹریٹ موومنٹ جاری رہے گی. عمران خان ہماری پرائیورٹی نمبر 1 ہے، کیونکہ ان کی رہائی ہی جو ہے یہ مین مقصد ہے اس پورے اسٹریٹ موومنٹ کا. پورے پاکستان میں لوگ موبلائز ہو رہے ہیں، چیف منسٹر اپنے لیول پہ کر رہے ہیں، تحریک تحفظ آئینی پاکستان اپنے لیول پہ کر رہا ہے، پارٹی کے باقی دیگران ممبران لوگ اپنے لیول پہ کر رہے ہیں. تو ایک کلیکٹیو بڑی کیئرفل ہو کے پلاننگ ہو رہی ہے اور موومنٹ چل رہی ہے. اب کراچی میں آپ نے دیکھا اور جو آپ کو نظر آیا انپریزیڈنٹڈ، مطلب یہ رسپانس آپ کو کوئی بھی سیاسی بندہ چلا جائے اس کو یہ ایک چیف منسٹر، ایک عمران خان کا چنا ہوا ایک بندہ، اس کی لیڈرشپ، اس کے لوگ نوجوان قیادت وہ جو سامنے آئے، تو جس حساب سے لوگ اکٹھے ہوئے تو کلیئر میسج ہے کہ قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. وہ جتنے بھی آپ اس کو جیل میں بند کر لیں، وہ ایک سوچ کا نام ہے عمران خان. ونڈر بوائے کو تبدیل کرنے کے حوالے سے کوئی باتیں ہو رہی ہیں، ونڈر بوائے تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ کوئی آپ کی جماعت میں ونڈر بوائے ہے؟ کوئی لایا جا سکتا ہے کوئی ونڈر بوائے؟ دیکھیں، ہمارا تو ایک ہی بیٹسمین ہے، بالر ہے، وہ ہے عمران خان. وہ جیل میں ہے، وہ آئے گا انشاءاللہ. اور دیکھیں، ملک میں ونڈر بوائز کی ضرورت نہیں ہے. ملک میں حقیقی قانون کی حکمرانی چاہیے اور عوام کا منتخب، اصلی منتخب لیڈر چاہیے. ملک کو لیڈر چاہیے، تو یہ ملک اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے گا. ایک کو اٹھا کے دوسرے کو لانا، یہ تجربے 75 سال سے ہو رہے ہیں. 75 سال سے ہم نیچے جا رہے ہیں. یہ ایک اور آئے گا، اس سے شاید زیادہ وہ تابعدار ہوگا، جو بھی ہوگا، جو ابھی سننے میں آ رہا ہے. لیکن قوم کو کوئی فرق، کیونکہ دیکھیں قوم کا مسئلہ یہ نہیں کہ ونڈر بو آئے گا، ونڈرفل بو آئے گا، اسپیڈ بو آئے گا یا کوئی اور تابعدار بو آئے گا. قوم کو آٹا سستا چاہیے، نوکری چاہیے، روزگار چاہیے، قوم کو بجلی سستی چاہیے، قوم کو امن چاہیے، قوم کو قانون کا تحفظ چاہیے. عدالتیں انڈیپینڈنٹ ہونی وہ قوم دیکھنا چاہتی ہے. اس وقت ایسی کچھ بھی چیز نہیں ہے. کوئی بھی آئے اپنی ذات کے لیے اگر وہ لگا وہ کچھ اور بات ہے، لیکن عام بندے کے لیے اس میں کیا ہے؟ یہ سوال ہر بندہ آپ سب کو پوچھے نا کہ حکومت بنی ہوئی آپ کے لیے، اس حکومت میں کیا خیر کی بات ہے؟ کچھ ہے؟ سر یہ بتائیے کہ جو فرانسک رپورٹ آئی ہے جس میں سہیل افریدی کی کچھ باقی لوگوں کی تصویریں ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ نااہلی کی طرف جا سکتی ہے یہ بات؟ دیکھیں، ایک فورنزک رپورٹ پہ ہم اس کو مانتے ہی نہیں ہیں. یہ بالکل کلیئر نہیں ہے. اور یہ مطلب آبویسلی ہماری جو ڈیٹیل ہیں وہ انہوں نے آلریڈی شیئر کی ہوئے ہیں. تیمور جگرا نے فرانسک رپورٹ سر پنجاب کی آئی ہے، تو پنجاب کی آئی ہے، لیکن وہ ہماری دیکھیں ہم اس پہ یقین ہی وہ ایک کوشچن مارک ہے. اس پہ کوئی چیز بھی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، آپ جو بھی کہہ لیں، جو ہوا، جو رپورٹ آئی 8 فروری کو، وہ ساری چیزیں قوم نے زمین بوز کر دی. تو آپ قوم کی سوچ کو سمجھیں، قوم کے فیصلے کو سمجھیں. اور یہ جو 25 کروڑ لوگوں میں سے 70% لوگوں نے یا 75% لوگوں نے جو فیصلہ کیا 8 فروری کو، وہ ایکچوئل رپورٹ ہے فارنزک. اس کو اگر آپ انالائز کریں، عقل اگر تھوڑی بھی بندہ استعمال کرے اور اس رپورٹ کو انالائز کرے اور اس رپورٹ کی بنیاد پہ آپ فیصلے کریں، تو میرے خیال سے یہ ملک اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ بتائیے، پاکستان تحریک